अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 9 इजहार है, यानी तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 1, यानी पहला कायदा है। नाज़रीन, तनवीन व नून साकिन के 4 कायदे हैं। उनमें से पहला कायदा है, अगर हमने इन 4 कायदों को पढ़ लिया और समझ लिया तो फिर कुरान करीम में कहाँ गुन्ना करना है, कहाँ बग़ैर गुन्ना के पढ़ना है, इसको हम समझ लेंगे। तो नाज़रीन, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। तो चलिए नाज़रीन, सबक शुरू करते हैं। नाज़रीन, सबक शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे और कोई भी सबक आपसे मिस न होने पाए। तो चलिए नाज़रीन, सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 9 इजहार, तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 1। हुरूफ हलकी 6 हैं। हमज़ा हा, ये छोटी हा है, हमज़ा हा, आइन हा, गैन ख। तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी आवे तो, ये हुरूफ हलकी इनको बोलते हैं। हुरूफ हलकी आवे तो यानी ये 6 हरफ आ जाए तनवीन और नून साकिन के बाद। नाज़रीन, इससे पहले इस सबक में हमने बताया था कि तनवीन किसे कहते हैं, नून साकिन किसे कहते हैं, और हमने तख्ती नंबर 7 में भी पढ़ा कि 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं और जिस नून पर जज़म हो उसको नून साकिन कहते हैं। तो अगर ये 6 हरफ तनवीन या नून साकिन के बाद आ जाए तो फिर नून को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। तो चलिए नाज़रीन, इस कायदे को मिसालों के अंदर जारी करके मिसालों के ज़रिए हम समझेंगे। देखिए, तैरन अबाबीला, तया ज़बर तै, रादो ज़बर रन, तैरन। यह याइलिन का कायदा, इसलिए जल्द पढ़ेंगे, या सेकंड से पहले ज़बर है। और देखिए नाज़रीन, 2 ज़बर तनवीन है और 2 ज़बर तनवीन के बाद अभी बताया कायदा पढ़ा, तनवीन या नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से कोई हरफ आ जाए तो नून को ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, यानी बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे। यहाँ तो नून नहीं है लेकिन 2 ज़बर तनवीन है तो इसको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, इसलिए कि 2 ज़बर तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से हमज़ा आया। ये देखिए हमज़ा, और हमज़ा इसलिए है कि ये अलिफ इसको नहीं कहेंगे, हमज़ा कहेंगे। अलिफ हमेशा खाली होता है, जब अलिफ के ऊपर हरकत लग जाए तो फिर वो हमज़ा बन जाता है, तो फिर वो हमज़ा बन जाता है। तैरन, हमज़ा ज़बर अ, तैरन अ, बा अलिफ ज़बर बा, अबा, बाया ज़ेर बी, अबाबी, लाम ज़बर ला, अबाबीला, तैरन अबाबीला। नारुन हामियतुन, नून अलिफ ज़बर ना, रादो पेशरुन, नारुन, हा अलिफ ज़बर हा, मीम ज़ेर मी, हामी, या ज़बर या, हामिया, तादो पेशतुन, हामियतुन। देखिए नाज़रीन, यहाँ 2 पेश तनवीन हैं। 2 पेश तनवीन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से हा आया, देखिए यहाँ, इसलिए यहाँ भी अब बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे, इजहार का कायदा होगा। नारुन हामियतुन, लिमन खशिया, लाम ज़ेर ली, मीम नून ज़बर मन, लिमन, ख ज़बर ख, शीन ज़ेर शी, खशी, या ज़बर या, खशिया। देखिए नाज़रीन, नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से ख आया, इसलिए नून को ज़ाहिर करके बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे। लिमन खशिया, और ये ज़बर ज़ेर पेश की हरकत को जल्द पढ़ते हैं, खींचते नहीं हैं। मिन गैरिही, मीम नून ज़ेर मिन, गैन या ज़बर गई, मिन गई, रा ज़ेर री, मिन गैरी, हा कड़ी ज़ेर ही, मिन गैरिही। यहाँ भी इजहार का कायदा, इसलिए कि नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी के 6 हरफों में से गैन आया।
یومئذ علیہا، یو واو زبر یو، واولین کا قاعدہ واو ساکن سے پہلے زبر ہے، جلد پڑھیں گے. یو، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یوم ای، ذال دو زیر دن، یوم اذن، عین زبر ع، لام یا زبر لی، علی، ہا الف زبر ہا، علیہا. یا لین کا قاعدہ دیکھیں ناظرین، یا ساکن سے پہلے زبر ہے، یا الف مدہ کا قاعدہ. یومئذ علیہا منہ خطابا، میم نون زیر من، ہا پیش ہو، منہ، خا زیر خی، منہ خی، طا الف زبر طا، منہ خطا، بادو زبر بن، منہ خطابا. دیکھیں ناظرین اظہار کا قاعدہ یہاں بھی نون ساکن کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے ہا آیا. من عین آنیت، میم نون زیر من، عین یا زبر عی، من عی، نون دو زیر نن، من عین، حمزہ کھڑا زبر آ، نون زیر نی، آنی، یا زبر یا، آنیہ، تا دو زیر تن، آنیت. اظہار حلقی کا قاعدہ ناظرین، دو زیر تنوین کے بعد حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے حمزہ آیا، اور یہاں بھی اظہار کا قاعدہ عین آیا نون ساکن کے بعد، اس لیے بغیر گناہ کے جلد پڑھیں گے. من عین آنیت کفوا احد، کاف پیش کو، فا پیش فو، کفو، واو دو زبر ون، کفوا، حمزہ زبر ا، حا زبر حا، احا، دال دو پیش دن، احد، کفوا احد. فمن عفیہ، فا زبر فا، میم نون زبر من، فمن، عین پیش عو، فا زیر فی، عفی، یا زبر یا، عفیہ، فمن عفیہ. اظہار حلقی کا قاعدہ. من اخیہ، میم نون زیر من، حمزہ زبر ا، من ا، خا یا زیر خی، من اخی، ہا زیر ہی، من اخیہ. ناظرین تمام میں اظہار کا ہی قاعدہ ہوگا پورا. دیکھیے دو پیش تنوین کے بعد نون ساکن کے بعد. من اذین، میم نون زبر من، حمزہ زبر ا، من ا، ذال زیر دی، من اذی، نون زبر نہ، من اذین. کتاب حکیم، کاف زیر کی، تا الف زبر تا، کتاب، بعد پیش بن، کتاب، حا زبر حا، کاف یا زیر کی، حکی، میم دو پیش من، حکیم. یا مدہ کا قاعدہ، یا سکن سے پہلے زیر ہے، ایک الف کھینچ کے پڑھیں گے، یا ایک الف مدہ کا ایک الف کھینچ کے پڑھیں گے. کتاب حکیم، عذاب غلیظ، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا، بعد پیش بن، عذاب، غین زبر غا، لام یا زیر لی، غلی، زاد پیش زن، غلیظ، عذاب غلیظ. اظہار حلقی کا قاعدہ، دو پیش تنوین کے بعد حرف حلقی کے 6 حرفوں میں سے غین آیا. حاسد اذا حسد، حا الف زبر حا، سین زیر سی، حاسی، دال دو زیر دن، حاسدن، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر دا، اذا، حا زبر حا، سین زبر سا، حسا، دال زبر دا، حسد، حاسد اذا حسد.